अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप पर किसी किस्म का कोई जादू नहीं, नज़र बद के भी असरात नहीं, इसके बावजूद बीमारी आपके घर से निकलती ही नहीं, बीमारी आपकी जान ही नहीं छोड़ती, हर वक्त बीमार रहते हैं, नींद आपकी दिन ब दिन कम होती जा रही है, अजीब सी आपको कैफियत रहती है, शाम में बेचैनी, घबराहट, एंग्जाइटी, अजीब सी कैफियत रहती है। डॉक्टर के पास चले जाएं तो वो कहता है जी आपको डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है। घर में आ जाएँ तो आपको बीमारी फ़ील होती है, कभी कहीं दर्द, कभी जिस्म में दर्द। अजीब कैफ़ियत में अगर आप रहते हैं तो परेशान नहीं हो, दुरूद इब्राहीम का ये ख़ास अमल 41 दिन बग़ैर नागे के करें, 1 हफ़्ते में इंशाअल्लाह आपको पॉज़िटिव रिज़ल्ट नज़र आना शुरू हो जाएँगे। आपके गम, आपकी परेशानियाँ, आपकी टेंशनें इंशाअल्लाह खुशी में तब्दील होना शुरू हो जाएँगी। आप देख रहे हैं उस्मान यज़मानी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पीस एंड लाइट। दुरूद इब्राहीम का ये ख़ास वजीफ़ा आपको बताने से पहले एक बहुत प्यारी हदीस मैं आपको सुनाता हूँ। उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आप पर बहुत ज़्यादा दरूद पेश करता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा दरूद आप पर भेजता हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उबई बिन काब सवाल करते हैं, अल्लाह के नबी, मैं आप पर दरूद भेजता हूँ, जब मैं दुआ करूँ तो अपनी दुआ में कितना वक़्त दरूद के लिए मुख्तस करूँ, ख़ास करूँ, और कितना वक़्त मैं दुआ करूँ? नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उबई जितना तुम चाहो, जितना वक़्त तुम चाहो। तो उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, अच्छा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं 3 हिस्से दुआ करूँ और 1 हिस्सा दरूद पढ़ लूँ, ये ठीक है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना तुम चाहो, अगर इससे बढ़ा लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फिर अर्ज़ करने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं इससे भी बढ़ा लेता हूँ, आधा वक़्त दुआ कर लूँ और आधा वक़्त दरूद पढ़ लूँ, तो ये कैसा है? नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना तुम चाहो, अगर इससे भी दरूद बढ़ा लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अर्ज़ करने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं 3 हिस्से दरूद पढ़ूं दुआ में से और 1 हिस्सा दुआ कर लूं, जो भी अल्लाह से चीज मांगनी है, तो ये कैसा रहेगा? तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना तुम चाहो, अगर इससे भी दरूद तुम बढ़ा लो तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह अकबर। दरूद इब्राहिम की कितनी बरकत हो सकती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि दरूद और बढ़ा लो, दरूद और बढ़ा लो। तो उबई बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हो, आगे तो परसेंटेज ही नहीं बचती थी, तो उन्होंने वही सवाल किया जो आपके जहन में भी आ रहा होगा। उबई रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं सारे वक्त में दरूद ही पढ़ लूं, दरूद ही पढ़ लूं, मैं दुआ करूं ही ना, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े ही प्यारे जुमले कहे, मेरा और आपका आज सबसे बड़ा वो मसला है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस के मुताबिक वो तो सारे मसले ही हल हो जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़न तुकफा हम्मका वयुगफरु लका ज़म्बुका, अगर तू सारे वक़्त में दरूद ही पढ़ता रहे, दरूद ही पढ़ता रहे, दुआ मांगे ही ना, दरूद तू कसरत से पढ़े, सारा वक़्त दरूद पढ़े, क्या मिलेगा तुझे? तेरे तो सारे गम और फिक्र ही दूर कर दिए जाएंगे, तेरे सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। आप बताएं, दुनिया में अगर कोई शख्स आपको मिले, वो कहे मुझे किसी किस्म की कोई फिक्र नहीं है, कोई गम नहीं है, मेरे मेरे ऊपर कोई टेंशन नहीं, वो कहे मैं बड़ा रिलैक्स हूं, ना मुझे कोई गम है, ना मुझे कोई टेंशन है, ना मुझे कोई फिक्र है, और साथ वो आपको ये भी कहे कि मेरे ऊपर गुनाह भी किसी किस्म का नहीं है, तो कितना वो खुशकिस्मत इंसान है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम ज्यादा दरूद पढ़ोगे, दरूद ही पढ़ते रहोगे, तेरे सारे गम दूर कर दिए जाएंगे, सारी परेशानियां, फिक्रें दूर कर दी जाएंगी और गुनाह भी माफ़ कर दिए जाएंगे। अब जिस शख्स के गुनाह माफ़ कर दिए जाएं, गम और फिक्रें ख़त्म हो जाएं, तो दुनिया का खुशकिस्मत इंसान है। और जिस दरूद की बरकत से आखिरत बेहतर हो सकती है, जिस दरूद की बरकत से हमें 10 नेकियां मिलती हैं, तो क्या दुनिया की ज़िंदगी में बेहतरी नहीं आएगी? तो दरूद शरीफ अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लो, दरूद शरीफ उठते बैठते पढ़ा करो, हर वक़्त वज़ू में रहें, कसरत से दरूद पढ़ें, बगैर मांगे हर चीज़ मिलना शुरू हो जाएगी, हर चीज़ बगैर मांगे मिलना शुरू हो जाएगी, सारी फैमिली की टेंशनें ख़त्म हो जाएंगी। अपने बच्चों को भी दरूद इब्राहीम पढ़ने की आदत डालो, अपनी फैमिली को भी दरूद पढ़ने की आदत डालो, खुद भी कसरत से दरूद पढ़ा करो। अगर आप
درود ابراہیم بڑا سمجھتے ہیں کہ نہیں پڑھا جاتا، افضل تو یہ، بہتر تو یہ کہ درود ابراہیم پڑھا جائے۔ تو اس کے علاوہ بھی مختصر درود بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، اور بہت ساری مسنون دعاؤں والی کتابوں میں آپ کو مل جائیں گے۔ تو درود کثرت سے پڑھا کرو، دنیا کی ساری ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ ایک دنیا دار بندے کا میں واقعہ سناتا ہوں، وہ کہتا عثمان بھائی میں ہوں تو دنیا دار، لیکن میرا درود پر اتنا بلیو ہے، درود ابراہیم پر اتنا بلیو ہے، جب بھی میرے اوپر کوئی پریشانی آئے تو میں اپنا موبائل اپنے بیٹے کو دے دیتا ہوں اور اپنے روم میں چلا جاتا ہوں، صرف نماز پڑھنے کے لیے گھر سے نکلتا ہوں، ادروائز کمرے میں بند کر کے لاک کر کے وضو کرتا ہوں، مصلی پہ بیٹھ کے 2 رکعتیں پڑھ کے درود ہی پڑھتا رہتا ہوں، درود ہی پڑھتا رہتا ہوں۔ تو بیٹے کو میں نے کہا ہوا ہے کہ جب میری وہ پریشانی ختم ہو جائے تو مجھے تب بتانا ہے آپ نے، تب میرا دروازہ کھٹکانا ہے آپ نے، اس کے علاوہ اجازت نہیں ہے۔ تو کہتے 2 سے 3 دن میں بڑے سے بڑا مسئلہ میرا حل ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی کوئی پریشانی آئے، ٹینشن آئے، کسی بڑی مصیبت میں پھنس جائیں تو فوری درود شریف کثرت سے پڑھنا شروع کریں، آپ دیکھیں کس طرح برکت آتی ہے۔ تو اب میں درود ابراہیم کے متعلق آپ کو اپنا ایک مجرب عمل شیئر کرتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو بہت سارے وظائف بتاتا رہتا ہوں، میرے جتنے بتائے ہوئے وظائف ہیں الحمدللہ میرے تجربے میں، میرے ایکسپیرینس میں گزرے ہوئے ہیں، اور ان سے باقاعدہ فائدہ ہم اٹھا چکے ہوتے ہیں۔ تو وہ خیر والا وظیفہ آپ تک بھی پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ پیشنٹ ہمارے ساتھ رابطہ نہ کرے، اپنے گھر میں بیٹھ کے عمل کرے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، درود ابراہیم آپ کو آتا ہوگا، یہ یاد کر لیں، اوپر دیکھ کے بھی آپ پڑھ سکتے۔ کوئی بھی آپ پہ پریشانی ہے، ٹینشن ہے، گھر سے بیماری جان نہیں چھوڑ رہی، مسلسل آپ کاروبار کرتے ہیں اس میں لاس ہو رہا ہے، مثال مشہور ہے نا کہ مٹی کو ہاتھ ڈالیں تو وہ سونا ہو جاتی ہے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو بھائی سونے کو ہاتھ ڈالیں وہ مٹی ہو جاتی، پریشانی ہی پریشانی، پریشانی ہی پریشانی، ہر وقت آپ خوف میں رہتے ہیں، انگزائٹی میں رہتے ہیں، ڈپریشن میں رہتے ہیں، اداسی میں رہتے ہیں، مایوسی میں رہتے ہیں۔ تو یہ آپ 41 دن والا کریں نا درود ابراہیم والا عمل، میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح کرنا ہے۔ 5 وقت نماز کی پابندی کرنی ہے، رات کو سونے سے پہلے عشاء کی نماز کے بعد 100 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اس کے بعد سو جائیں، کوشش کیا کریں سوتے وقت وضو کریں، اور اسی طرح پھر فجر کی نماز کے لیے جب اٹھیں فجر کی نماز پڑھیں، فجر کی نماز کے بعد پھر 100 دفعہ درود ابراہیم پڑھیں۔ 41 دن بغیر ناگے کے یہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ ایک ہفتے کے اندر 7 دن میں آپ کی پریشانیاں انشاءاللہ خوشی میں تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی، اور جو آپ کہتے ہیں لاس ہو رہے ہیں وہ انشاءاللہ پروفٹ میں بدلنا شروع ہو جائیں گے، جو آپ کہتے ہیں غم ہے، میرے گھر میں فکریں ہیں، انگزائٹی ہے، اداسی ہے، کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی، تو اللہ کی غیب کے خزانوں سے مدد آنا شروع ہو جائے گی۔ انشاءاللہ نیگیٹو چیزیں آپ کے سامنے پازیٹیو ہونا شروع ہو جائیں گی، اللہ کی رحمتیں آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جائیں گی۔ درود ابراہیم کا یہ خاص عمل 41 دن آپ نے کرنا ہے، بغیر ناگے کے کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ رب العزت کی رحمتیں آپ کو ضرور ڈھانپ لیں گی۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔